दिल खुर्शीद शाह साहब का इलाका है और यहाँ पर अगर पेशेंट को लाना है तो ये सिचुएशन है जी, ये बदबख्ती है। अल्लाह ताला इनके लिए आसानी करे। ले जाएं भाई, ले जाएं, ले जाएं, ले जाएं, ले जाएं। एम्बुलेंस सर्विस वो देखें जी, वो भी इसी तरह 2 पेशेंट्स एट अ टाइम अंदर गए हैं। जहाँ पर मुझे बड़ी तकलीफ हुई ये चीज़ देख कर के दे डोंट हैव एम्बुलेंस सर्विस, दे डोंट हैव एम्बुलेंस सर्विस। अगर उनको अपने किसी अजीज को, प्यारे को अस्पताल लेकर आना है तो उनको मोटर बाइक्स के दरमियान, ये मुझे वो इंडियन मूवी याद आने लगी जिसमें पेशेंट को बांध कर तो वो आगे पीछे बैठकर मोटरसाइकिल पर ला रहे थे। ये पन्नू आकिल है, अलमान अल हफीज, और भी दिखा रहे हैं चीजें। खुर्शीद शाह साहब एक चीज याद रखिएगा, इन लोगों ने आपसे हमेशा वफादारी की है, ये आपका वोट इमानत के तौर पर हमेशा आपको पहुंचाते हैं, लेकिन आपकी जानिब से जो वफा है उस पर आपके ताई बहुत अच्छी हो सकती है, लेकिन हमारे यहाँ सवालिया निशान समझा जाते हैं। इस मोटरसाइकिल पर आप इमेजिन करें शाह साहब कि बिल्कुल ऐसे ही, अल्लाह ताला को बुरी बात जुबान से बात ना निकल जाए, कि आपके किसी अजीज को, अपने प्यारे को इस तरीके से लाना पड़े सिर्फ इस वजह से कि एम्बुलेंस नहीं है, उनके पास वक्त नहीं है, मरीज को अस्पताल पहुंचाना है, उसको बचाना है, तो रेडी पर लाना पड़े, रेडी पर लाओगे, गड्ढे पर लाना पड़े, गड्ढे पर लाओगे, सवारी बाइक पर लाना पड़े, लाओगे, कंधे पर उठाकर लाना पड़े, लाओगे। सोचिएगा, आपको दिखा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? हाल वाला ये इसी तरह ही लेकर आते हैं, ये ऐसे ही लाते हैं ना। अल्लाह आपको सेहत दे, आपको सेहत दे। तो एम्बुलेंस का फुकदान है या कमी है? नहीं है। औरतों को, बच्चों को नहीं कुछ भी। कैसे कैसे रेडी पर, रक्षों पर, ऐसे ही? हाँ ऐसे ही। ये बाइक थे वो चला। उनको फंबल का इशू, अल्लाह ताला आसानी करे। बहरहाल सोचिएगा जरूर, वजह यह है कि ये लोग डिजर्व करते हैं कि इनको बेहतर सेहत की सहूलियात दी जाए। अच्छा जी, पन्नू आकिल के जिम्मेदार जो हैं नियो टीवी के, वो हमारे साथ मौजूद हैं और समझ रहे हैं। DHQ है, तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल। वी आर इन डायलिसिस सेंटर राइट नाउ। ये ऐसे बंद ही रहता है चाचा? भाईजान अस्सलाम वालेकुम, आए ना आगे। अली भाई, ये जी अली भाई यहाँ के हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। और ये क्या सूरत हाल है जी? ये तो बड़े बुरके शुरके पर्दे इनको करवाए हुए कि इनको ठंड लगती है, शर्म आती है? या तो इनको ठंड लगती होगी, या शर्म आती होगी, या इस्तेमाल करते हुए तकलीफ होती है। ये कितने अरसे से ऐसी पड़ी है? ये तकरीबन से 5 साल से ज्यादा अरसा हो गया है। ला हौला वला कुव्वत। जिस तरह से ये डायलिसिस मशीनें यहाँ पर मिली है ना, कि ताकि लोग जो मरीज पन्नू से जा रहे हैं दूसरे शहरों में, सक्खर, गंबट, हैदराबाद, कराची या पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में, तो उनकी डायलिसिस यहाँ पर हो। जब से ये डायलिसिस मशीनें यहाँ पर तहसील हॉस्पिटल में मिली हैं, ये इस तरह ही बुरके में मौजूद हैं, कहीं इनको नजर ना लग जाए और ये खराब ना हो जाए। नहीं, मरीज को क्यों नहीं सहूलत दी जाती कि उसका डायलिसिस यहाँ पर हो जाए? ये मशीनें तो मौजूद हैं, पर इनको ऑपरेट करने वाला, चलाने वाला कोई डॉक्टर मौजूद नहीं है, कोई अमला मौजूद नहीं है, तो इस वजह से इनको पैकिंग में अंदर करके रख दिया है, ढक कर अच्छी तरह, ताकि नजर ना लगे इनको और ये अंदर इस तरह रहे। अली रजा भाई खुर्शीद शाह साहब बता रहे हैं, शाह साहब इधर तवज्जो करें। हाँ इधर इधर, हाँ ये देखें, ये पन्नू आकिल है, ये आपका इलाका है, तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है, टर्शरी केयर हॉस्पिटल है, और ये इक्विपमेंट यहाँ पर बेहतरीन मौजूद है। 5 साल से वो बता रहे हैं, चले 4 साल कर लेते हैं, थोड़ा सा शफकत भी कर लेते हैं। 1 2 3 4, ये 4 मशीनें तो इस कमरे में पड़ी हुई हैं, इनको फंक्शनल ही नहीं किया गया। लोगों को सैकड़ों किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, और ऐसे पेशेंट भी हैं जिनको हफ्ते में 2 से 3 दफा डायलिसिस की जरूरत पड़ जाती है, कोई पूछने वाला ही नहीं है। सर ये सारा ही तो स्टोर रूम बना हुआ है, बाहर डायलिसिस यूनिट लिखा हुआ है। ये डायलिसिस यूनिट के नाम पे सिर्फ बस एक अंदर इन्होंने शोकेस करके रखे हुए हैं। वो खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि यूरोप से ज्यादा तो सक्खर के अस्पतालों में सहूलत है, और यूरोप से लोग देख तो रहे यार, मशीनें पड़ी हुई हैं खराब। यूरोप से मेरी बात सुना, बड़े खुशकिस्मत आदमी हो, 4-5 साल से मशीनें पड़ी हैं और खराब नहीं हुई। खुर्शीद शाह साहब कैसी बात है, चली नहीं तो खराब कैसे होंगी? खुर्शीद शाह साहब कहते हैं ना कि यूरोप से लोग इलाज कराने यहाँ पर आते हैं। अच्छा जी, एक बात याद रखिएगा कि मैं बार बार कहूंगा कि सिंध की अवाम वफादार है, इन्होंने वफा निभाई है पीपल्स पार्टी के साथ। और भाई कोई वफा आप भी निभा दें, अपने वफादार होने का भी सबूत दे दें। चल रहे हैं जी आगे, दिखा रहे हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। पन्नू आकिल को मैं सिंध का एक अहम तरीन इलाका समझता हूँ, क्योंकि इसकी डायनामिक्स ऐसी हैं। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि यहाँ पर बिलखसूस अगर सेहत की सहूलियात के मामले पर बात की जाए
تو شدید ترین فقدان نظر آتا ہے. یہاں پر بڑا عذاب جو ہم نے آپ کو پہلے بھی دکھایا کہ اگر کسی کو گردوں کا عارضہ لاحق ہو جاتا ہے, اور گردوں کی بیماری یہاں پر بہت کامن ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ واٹر کوالٹی انتہائی گھٹیا ہے, اس پر بہت برے طریقے سے بروٹلی کام کیا گیا ہے. اب جو پیشنٹ بن گیا اس کو تو ہو سکتا ہے کہ اگر ہفتے میں 1 دفعہ 2 دفعہ ڈائلیسس کی ضرورت ہے تو اس کو کسی مسیحا کے پاس جانا پڑے گا, اور اس کے لیے بیسک اسٹیٹ کی جو ریپریزنٹیشن کر رہا ہے وہ ٹی ایچ کیو ہاسپٹل یہاں کا کر رہا ہے, تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل, جس کو تعلقہ ہاسپٹل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل بھی کہتے ہیں. تو میرے ساتھ احمد صاحب موجود ہیں. سر السلام علیکم. اس میں گرامی سر ڈاکٹر طارق حسن چاچڑ صاحب. ڈاکٹر صاحب کتنا عرصہ پہلے ڈائلیسس مشینیں آپ کو ملی تھیں؟ یہ 2017 میں آئی ہوئی ہے صاحب. میں کتنی کروں؟ 2017 18 19 20 21 22 23 24 جی بالکل 8 years 8 سال گزر گئے اور وہ مشینیں پڑی برباد ہو گئی, چلائی بھی نہیں گئی. ٹیکنیکل سٹاف نہیں ہے نا, اس کی وجہ سے. تو پھر لی کیوں تھی؟ یہ تو گورنمنٹ نے پرووائڈ کی گئی. تو پھر گورنمنٹ کو کہنا تھا کہ ہم اسٹاف بھی دیں. ہم نے اسٹاف کے لیے سینی وغیرہ لکھی ہوئی ہے. ابھی منسٹر نے وزٹ کیا تھا, ہم نے اس کو بھی بتایا. منسٹر نے وزٹ کب کیا تھا؟ نگران نے. نگران ہے جی بالکل. تو نگران سے پہلے پیپلز پارٹی کی یا گورنمنٹ تھی؟ جی بالکل. اب پھر پیپلز پارٹی آ گئی. میں اکتوبر میں نے بھی جوائن کیا ہے ادھر. ہاں, اس کی پرانی خط و کتابت تو آپ نے پڑھی ہوگی نا. کیا جواب کیا دیتے ہیں یہ بڑے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم پرووائڈ کریں گے. کب؟ یہ تو گورنمنٹ کا مسئلہ ہے. میں آپ بھی گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیو ہیں نا سر, اس لیے بات پوچھ رہا ہوں. ہم تو لکھ سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ. آپ نا اصل میری ایک مرض ہے سر, میں یہ سمجھتا ہوں کہ سرکاری ملازم پل ہوتا ہے عوام اور ریاست کے درمیان, تو آپ پل ہیں, اس وجہ سے آپ سے پوچھ رہے ہیں. بالکل, ہم نے ایسے نہیں کہ منسٹر کو خود میں نے وزٹ کروایا یہ کہ ہمارے پاس پڑی ہوئی ہیں, آپ ہمیں اسٹاف پرووائڈ. ان میں سے ایک مشین کی مالیت کیا ہوگی؟ اتنی اچھی مشینیں پڑی ہوئی ہیں ماشاءاللہ, گورنمنٹ نے مشینیں تو بہترین دی ہیں. مجھے پتہ نہیں ہے اندازہ کیا ہوگا؟ اندازہ ویسے ڈاکومنٹیشن میں تو نظر آنا چاہیے. ہاں ملینز میں ہوگی. ملینز میں. لائک ایک مشین اگر ملینز میں ہے تو یہاں پر کئی ملینز کی کہانی ہے, اور وہ مشین لے کر دے دی اور اس کو رکھ کر برباد کر دیا. یہ تو ویسٹیج آف ریسورس ہے. بالکل. تو یہ گورنمنٹ کو چاہیے تھا نا ہمیں پرووائڈ کریں وہ ٹیکنیکل اسٹاف. اچھا یہ بتا دیں کہ عوام کو کتنی مشکل فیس کرنی پڑتی ہے جب کوئی فیسلٹی نہیں ہے تو؟ بالکل, عوام کو زیادہ مشکل فیس کرنی ہوتی ہے. اس وجہ سے ہمارے پنواکل کی بہت بڑی آبادی ہے, 6 لاکھ تک آبادی ہمارے تعلقہ کی. تو لوگ سید خورشید احمد شاہ صاحب, سر آئی ایم آنرڈ. خورشید شاہ صاحب ریئلی آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ بھائی میں بار بار کہوں گا کہ اس علاقے کی عوام آپ سے ہمیشہ وفا نبھاتی ہے. آپ نے وفادار کب ہونا ہے کہ صرف ون سائیڈڈ ٹریفک ہی چلتی رہے گی. یہاں کے لوگوں کے پاس پینے کا صاف پانی نہیں ہے. یہاں کے لوگوں کے پاس پینے کا صاف پانی خورشید شاہ کی موجودگی میں نہ ملنے کے نتیجے میں ان کو گردوں کے عارضے میں مبتلا ہونا پڑتا ہے, اور جب وہ گردے اپنے گوا بیٹھتے ہیں تو ان کی ضرورت ہوتی ہے ڈائلیسس. یار کہیں تو اپنی کام کر لو, کہیں تو اپنی ذمہ داری ادا کر لو. ڈائلیسس مشینیں 8 سال سے پڑی ہوئی ہیں, برباد کر دی. کیوں؟ کیونکہ وہ 4 بندے جو ٹیکنیکل سٹاف کے رکھنے تھے بھائی ان کو ہی بھرتی کر لیتے, کہیں سے لا کر یہاں بٹھا دیتے. ایک یورولوجسٹ چاہیے اور 1-2 بندے ٹیکنیکل چاہیے, دیٹس اٹ. 3-4 بندے, معمولی سا کام. وجہ کیا ہے کہ عوام یہی کر سکتی ہے سر کہ وہ آپ کے لیے مر سکتی ہے, عوام یہی کر سکتی ہے کہ خواری کاٹ سکتی ہے. آپ کے کام ہے. بلاول بھٹو صاحب میری دست بستہ درخواست, آپ نوجوان قیادت ہیں, خورشید شاہ صاحب کو طلب کریں, بلاول ہاؤس ان کو بلائیں اور ان کو بٹھا کر ان سے پوچھیں کہ میرا پنو عاقل کیوں سفر کر رہا ہے میری موجودگی میں. کر سکتے ہیں تو بہتری آ جائے گی, نہیں کریں گے تو یہ سسٹم ایسے ہی رولتا رہے گا. ہاسپٹل پنو عاقل میں موجود ہیں, اور یہ جو کمرہ آپ کو بند نظر آ رہا ہے نا 14 نمبر کمرہ, اس کی ایک ہسٹری بتا دیتا ہوں جی. اس 14 نمبر کمرے میں الٹرا ساؤنڈ کی فیسلٹی ایک دور میں اویلیبل ہوا کرتی تھی. اب عذاب یہ ہے کہ الٹرا ساؤنڈ کی فیسلٹی اگر آپ نے لینی ہے تو آپ کو صرف خاتون ہونا پڑے گا. اگر کسی مرد کو الٹرا ساؤنڈ کی ضرورت پڑ گئی ہے تو تعلقہ ہاسپٹل یعنی تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل پنو عاقل آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرے گا. یہاں پر ایکس رے آپ کو کروانا پڑے گا, آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جائے گا. آپ کو ایم آر آئی سی ٹی سکین کے معاملے میں کہیں آنا پڑے گا, آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جائے گا. پیشنٹ کو لے کر آنے تو جان جوکھم میں ڈال کر موٹر سائیکل پر لاؤ, گدا گاڑی پر لاؤ, رکشے پر لاؤ, جیسے لایا جاتا ہے لاؤ.
اور اس کے بعد یہاں ڈاکٹر دیکھے گا اور دوائی لکھ دے گا, دیٹس اٹ. پھکا مارو اور آگے نکل جاؤ. سر السلام علیکم, کیسے آنا ہوا؟ سلام لیں. سر ہم اپنی بیوی کو ادھر لے کے آئے, وہ امیدواری ہے, اللہ ان کو صحت دے اور آپ کے گھر خوشی آئے. ہم جو ہے ادھر ڈاکٹر نے بولا تھا ادھر ایکس رے کرواؤ, ہاں. ادھر گئے تو ادھر وہ بولے کل آؤ. 2 دفعہ ہم آئے پہلے, ابھی الٹرا ساؤنڈ عورت کا بھی نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے, وہ جو ڈاکٹر نہیں ہوتے لیڈی, وہ نہیں ہے ایکس رے والی. کیوں؟ الٹرا ساؤنڈ کہاں گئی؟ وہ کہتی ہے کہ پھر دوبارہ آؤ. دوبارہ غریب آدمی ہے, کرایہ والا گاڑی ہے, وہ تو کہتے ہیں کل آؤ. السلام علیکم جی, آپ کی یہاں کیا ذمہ داری بھائی؟ میں یہاں پہ میل سٹاف نرس ہے. بھائی یہ ایکس رے کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ سب چیز ہو رہی ہے. آئیں دکھائیں گے کہاں ہو رہے بالکل ہیں. ایکس رے. آؤ میرے ساتھ چلو, آؤ مجھے لے چلو. 12 بج گئے ہیں, 12 بجے لوگ چلے جاتے ہیں تو پوچھو 2 منٹ تھدو تھی نا, گلا ہے تو نا تکڑ نہ کرنا. ارے اتنا غصہ تو نہ کرو, اتنی پیاری چہرہ, اتنا پر نور چہرہ, اور ساتھ ہی غصہ بھی کر رہے ہو. نہیں, نہ میں آپ سے کر رہا ہوں, دیکھیں غریب آدمی ہے یار, معاف کر دو. داڑھی کو ہاتھ لگاؤں, یہ دیکھو اس کو معاف کر دو. اچھا پہلے گلے ملو, مجھے خوشی ہوگی. نہیں پتہ کیا بات ہے, آپ نے اس سے غلط بات کی, آپ کو نہیں کرنا چاہیے. میں نے کیا غلط بات کی؟ آپ کا یا تو اپنا کوئی ذمہ دار لے آؤں, آپ سٹاف نرس ہو, میں آپ کی عزت کر رہا ہوں. آپ نے کہا ایکس رے ہو رہا ہے, میں نے کہا بتاؤ کہاں ہو رہا ہے, آپ نے ساتھ ہی اس کو کہا تم چپ ہی ہو. اللہ آپ کو عزت ہے, تھینک یو. اچھا اس طرح چیخ کے بولنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو جو پوچھ رہے ہیں وہ پوچھو نا. آپ پوچھو کیا پوچھنا ہے. تم رہے ہو, آپ پوچھو مجھ سے. مجھ پہ ہو رہے ہو. میں تو نہیں ہو رہا, میں تو ہنس رہا ہوں آپ پہ. مجھ پہ اور ہنس کیوں رہا ہے؟ جیتے رہو, محبت سے ہنس رہا ہوں. ارے واہ, تھینک یو. چلیں کوئی بات نہیں, پریشان نہ ہو. السلام علیکم, کیا ہوا؟ موٹر سائیکل پہ گرا ہوا. بچت ہو گئی؟ کوئی زیادہ چوٹ تو نہیں؟ ایکس رے کروایا ہے, کیا حالات ہیں ایکس رے کے؟ ڈاکٹر دیکھے گا. ابھی وہ آگے چلیں جی. اچھی بات یہ ایکس رے فلم ان کے ہاتھ میں ہے, جو چیز اچھی ہے وہ دکھاؤں گا. ان کا ایکس رے ہوا ہے, ان کو ایکس رے کر کے دیا گیا ہے. تو جو بات ابتدائی طور پر تھی کہ ایکس رے میں پرابلم ہے, کسی نے کوئی تنگ تو نہیں کیا؟ ہاں, ایکس رے ان کا ہوا ہے جی, ویری گڈ. آئیں جی آگے. کیا ہوا اس کو؟ چلو اللہ کی حفاظت, جاؤ, اللہ کی پناہ میں. ادا سائیں بلاول بھٹو زرداری صاحب, 1 منٹ کے لیے ادھر توجہ کیجئے گا. یہ پنو عاقل ہے, اور ایک جانب یہ سید خورشید شاہ صاحب کا حلقہ ہے, دوسری جانب اکرام اللہ دارجو صاحب کا حلقہ ہے صوبائی میں, اور قومی میں خورشید شاہ صاحب کا. ایک چیز دکھانا چاہوں گا, یہ بلاول بھٹو پاک ہے, بلاول بھٹو زرداری. یہاں پر اس کے اوپر بلاول بھٹو زرداری پارک لکھا گیا تھا, اور جھنڈا تو بہرحال ابھی لگا ہوا ہے جی بھٹو. لیکن یہاں پر کیا حالات ہیں, آئیں آپ کو یہاں کا جاگنگ ٹریک دکھاتا ہوں. بلاول صاحب آپ ساتھ آئیں, آپ کو جاگنگ کرواتے ہیں. کسی چند سال پہلے یہاں پر ایک جاگنگ ٹریک تھا جو وال ٹو وال ساتھ چلتا تھا, یہ پارک تھا, لیکن اب یہ قبضہ ہے. اور یہاں پر بلاول صاحب یہ آپ کے نام پر پارک ہے, اور یہاں پر بیسیکلی سٹنگز بن گئی ہیں وسیقہ نویس بھائیوں کی. ہمارے بھائی وسیقہ نویس جو ہیں, انہوں نے بیسک ہیومن رائٹ جو ہے وہ چھین لیا ہوا ہے. اور آپ کو دکھاتے ہیں پارک میں ہوٹل کا بندوبست بھی, فلٹریشن پلانٹ کے معاملات بھی. پین کریں ذرا, یہ دیکھیں یہاں پر دیر واز اے ٹائم جب یہاں پر پلانٹیشنز تھی. زیادہ پرانی بات نہیں کر رہا, چند سال پہلے. یعنی آپ کی سیاست میں جیسے جیسے آپ آ رہے تھے ویسے ویسے یہ پارک اجڑتا جا رہا تھا. اب دیکھیں جی, یہ دس از واٹ اٹ از. سب وسیقہ نویس بھائی جو ہیں, سینٹر میں کوڑے کا ڈھیر ہے, اور یہ بلاول بھٹو پارک ہے. ہم پنو عاقل میں موجود ہیں, اور پنو عاقل کی عوام کا یہ بیسک رائٹ تھا. آگے بھی چلتے ہیں جی. ایک قبضہ تو یہ ہو گیا جو مل بانٹ کر کیا گیا. آئیں جی اس سائڈ پہ بلاول صاحب. ادا بلاول ادھر آئیں تو یہاں کیا ہوا ہے یار, یہ تو بلاول بھٹو پارک تھا, سمجھتے ہیں. السلام علیکم. صحیح آئیے گا, کیا حال ہے؟ آئے نا آگے آئیں یار, کوئی ہے یہاں کا ذمہ دار؟ سلام ہی لے لو. یہ تو بلاول بھٹو پارک تھا, یہ کیا ہوا ادھر, جن آیا کیا ہوا؟ ہم نے بھی سنا ہے, پتا تو نہیں یہ پارک ہے یا نہیں. ہم نے بہت کیا 500 سال پہلے تھا؟ ایسے تو نہیں کر سکتے, لیکن 3 سال 4 سال ہو گئے. یہ 4 سال پہلے ایسا کیا ہوا کہ پارک سے یہاں قبضے ہو گئے؟
ये तो हमें पता नहीं। ये तो ख्वातीन बच्चों के लिए बुनियादी सहूलत थी। बिल्कुल सही है आप। आपको यहाँ किसने बिठाया है? ये मेरा दोस्त है ये। भाई सलाम तो ले लो यार, तुम्हें तो गले मिलना बनता है। तुमने बिलावल भुट्टो पार्क ही रगड़ दी है यार, तुम्हें तो सलाम करना पड़ेगा, तुम तो बड़े ताकतवर आदमी हो। ताकतवर हम नहीं है, ताकतवर पीपी वाले लोग हैं। पीपी वाले लोग हैं? अच्छा, लोग हैं ताकतवर। हम हाँ। ये ठेके पे है हमें। ठेका किससे लिए? ये इधर ये वो ठेका कोई कागज पे हुआ होगा ना? उनको है ठेका, लीज पे है ये होटल, उसको 99 साल के, है 99 साल पे लीज पे है। पार्क को लीज पर दे दिया, आप ये कह रहे हो? हाँ। ये पीछे सिटिंग वालों को भी लीज पे दी है? ये भी कैसे हो सकता है? मैं इस शहर का नहीं हूँ। सिटिंग वालों को कैसे लीज पर दिया जा सकता है? ये भी लीज पर कैसे जा गवर्नमेंट सकता देती है? है नहीं लीज पे। नहीं दे सकती, ये बेसिक राइट है अवाम का, वो है दे नहीं वो सकती। लीज पे लिया है उसने। भाई इस कब्जों को कैसे लीज पर कर सकते हैं? और से लिया है। आपने सुना है जी कि लीज पर है? आपने कोई लीज का कागज देखा है? मैंने नहीं देखा। कितने पैसे देते हो इसके महाना? तो मैं 27,000 दे रहा हूँ एक महीने की। किसको दे रहे हो? ये जिसका होटल है, किसी सरकार के अकाउंट में जमा करवाते हो? मैं नहीं कराता हूँ। किसी का नहीं है ये अवाम का होटल है। वो बीबी शहीद का और भुट्टो साहब की बात याद है ना? जी जी कि असल ताकत अवाम है, सही। तो अवाम की चीज तो छीन ली। बिलावल भुट्टो साहब समझिएगा, आप जब छोटे थे और बीबी बाहर थी तो बड़ा कुछ हुआ, लेकिन अभी यहाँ पर आप अब बड़े हो चुके हैं, यानी 3-4 साल पहले यहाँ पर कहानी चल गई है। आए आपको पानी पिला के लाता हूँ, शायद पानी की जरूरत पड़ जाए, मेरा तो गला खुश्क हो रहा है। कई दफा गुस्सा आए तो भी पानी पीना चाहिए, आपको शायद आ सकता है, लेकिन मेरा तो गला खुश्क हो रहा है। आए जी बिलावल साहब पानी पीते हैं। बिलावल भाई आए। बिलावल भाई पानी नहीं आ रहा? अच्छा, टूटियां ही नहीं है? टैंकी भी कोई उतार के ले गया? ये क्या हो गया? बिलावल भुट्टो साहब ये पन्नू आके ले, अवाम प्यासे हैं, साफ पानी दस्तयाब नहीं है, खारे पानी की वजह से गुर्दों के मसाइल हो रहे हैं। क्या हुआ? बताओ। मसलो ये हुआ तो मां परदेसी हमारा सखर जो है किराए दिया मुझे होटल मिले। हाँ, किराए पे होटल मिला है ना आपको? तर्जुमा कर रहा हूँ। मुझे मैं समझ जाऊंगा इंशाल्लाह। माँ के होटल मिले लाख किराए दे। हाँ। इन्हें माँ भरी 900 रुपया रोज। अच्छा। माँ परदेसी माँ चवान तो मुझे हेल्प के मदद किराओ न वठो। हाँ। पर पोइ बि किराओ वठींदा मैं होटल जा 10,000-12,000 डेली खर्चो आहे। हाँ। ये छोकरा मुलाजिम नहीं है जेके वो ये कह रहे हैं कि वो 900 रुपया रोजाना किराया देते हैं इस होटल का, और वो परदेसी हैं, वो यहाँ के मकामी नहीं है। उन्होंने यहाँ पर इसका गुजर सफर भी अच्छा नहीं चल रहा है। ये 900 तो दे रहा है, इसने कभी इस होटल से कमाया नहीं है। कमाया नहीं है। 1200-1400 रुपया खर्चा रोज हो जाता है बाकी चीजें निकाल कर। लेकिन बिलावल साहब समझने की बात यह है भैया, ये बिलावल भुट्टो पार्क है जहाँ पर कब्जे चल रहे हैं। अच्छा बिलावल साहब, आपने सुबह निकले सैर करने के लिए, पता चला पार्क पे कब्जा, बिलावल भुट्टो पार्क पे भूख लग गई, खाने को दिल किया, साथ आए तो पता चला यहाँ होटल भी कब्जे पर चल रहा है और वो बिलावल भुट्टो पार्क है। फिर थोड़ा सा परेशानी हुई, दिल घबराया, सोचा पानी पी लें। पानी पीने के लिए आए तो पता चला टैंकी उतार के ले गए, नल उतार कर ले गए, सरकारी कागजों में बनने वाला फिल्टर उड़ गया। खारा पानी पीने पर मजबूर हुए, गुर्दों के मसले हो गए, अस्पताल पहुंच गए। अस्पताल गए तो पता चला कि वहां पर 8 साल से जो डायलिसिस मशीनें पड़ी हैं, सिर्फ टेक्निकल बंदे हायर ना करने की वजह से बर्बाद हो गई हैं। अब चलते हैं बिलावल भुट्टो साहब की, तो शायद नाम पर ऐसा मामला यहाँ पर कोई बेहतर नहीं चल सका। बीबी शहीद के नाम पर देखने चलते हैं क्या चलाया गया यहाँ पर, और ये एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर है। अल्लाह ताला गरीक़े रहमत करे बीबी शहीद को, उन्होंने बहुत सफर किया, बड़ा काम भी किया। ये सामने जी ये क्या है? बेनजीर पाक, अल्लाह बीबी रानी को गरीक़े रहमत करे, उनके लिए मगफरत का मामला फरमाए। ये बीबी के नाम से मंसूब पार्क है जी। यहाँ पर छोटे छोटे पार्क से वो बिलावल साहब वाला पार्क जो उनके नाम पर बनाया गया था,
बिल्कुल माँ बेटे के नाम पर बनने वाले पार्क साथ साथ हैं। वो पार्क तो उजड़ गया, वहां हो गए कब्जे, वहां पर कब्जे का होटल, फिल्टर बंद, तबाह बर्बाद। यहाँ पर कुछ बेंचेस बस आए सर, अस्सलाम वालेकुम। ये तो बहरहाल पानी भी लगा हुआ है, थोड़ी सी हरियाली नजर आ रही है। तो ये हरियाली अभी हुई है कुछ वक्त से। यहाँ पर क्या क्या चीजें, कोई झूले शूले थे, कोई नहीं थे? यहाँ पर लाखों रुपए मालियत के झूले लगे थे। कहाँ है भाई? मुझे एक सेकंड नजर नहीं आ रहे, आपको आ रहे हैं कहीं? झूले यहाँ से गायब हो गए, कौन ले गया? पता ही नहीं चला। के इनसे पूछ रहे थे ये झूले कहाँ गए। सिक्योरिटी वाले कहाँ हैं? म्यूनिसिपल अमला, म्यूनिसिपल वो कहाँ है? जो अफसरान है वो आओ क्या जरा। कह रहे थे कि झूले पता नहीं कहाँ चले गए यहाँ से। अच्छा। लगे जी, टूट फूट का शिकार है। लाखों रुपए मालियत के तो फूल लगे थे, हाँ। वो फूल भी गायब हो गए। चलो फूल तो हमारी वैसे भी आदत है कि हम फूल मसल देते हैं, फूलों को तो हम चलने भी नहीं देते। ना जाने कितने फूल मसले गए, अल्लाह पनाह अता फरमाए। झूलों शूलों का पता करते हैं, समझते हैं कि यहाँ का मसला क्या क्या है। सारे गायब हो गए, वो भी लाखों रुपए मालियत के झूले लगे थे यहाँ। हाँ ठीक है। कुछ अरसे में गायब हो गए। चाचा अदा सही, क्या हाल है? छा हाल है, छा हाल है? अस्सलाम, छा हाल है? क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, अल्लाह का सेहत अच्छी है? आप सुनाए सब। आप यहाँ की जिम्मेदारी है? सर मैं यहाँ छोटा मुलाजिम हूँ, क्या मुलाजिमत करते हैं? माली हूँ। माली हैं। यहाँ कोई झूले शूले लगे थे पहले कभी लगे थे, अभी कभी? तो 150 साल पहले? कितना पहले? नहीं, पहले जब ये 2012 से हम जब अपॉइंटमेंट हुए थे ना, उससे पहले लगे हुए थे। जब आप आए थे तब लगे हुए थे? नहीं, तब नहीं लगे हुए थे, उससे पहले लगे हुए वो कहाँ गए झूले? वो कुछ ऑफिस में जमा करवाए हैं, कुछ अंदर पड़े हुए हैं स्टोर में। दिखाएंगे जरा स्टोर में जो पड़ेंगे। अच्छा, वो ये कह रहे हैं कि कुछ झूले ऑफिस में जमा करा दिए, कुछ स्टोर में। वैसे ऑफिस में जमा, बहरहाल समझते हैं जी, ऑफिस कौन सा होता है जहाँ जमा कराते हैं? जिए भुट्टो, जिए बेनजीर भुट्टो। अच्छा जी, 1 2 बहरहाल झूलों की बाकियात एटलीस्ट पड़ी हुई हैं, ये नहीं कि कबाड़ करके बेच दिया गया। जो चीज पॉजिटिव है, चाचा शाबाश, कबाड़ है जैसा भी आपने संभाल के रखा हुआ, अपनी जिम्मेदारी अदा की है। गले मिलो, जो अच्छा काम करे हमें उसको अप्रिशिएट करना है। बिलावल साहब, ये चाचा कोई और आदमी होता तो उसने कबाड़ में बेच के खा जाने थे, लेकिन उसने वो बाल टूटे फूटे रखे जरूर हुए, एक अच्छी चीज है। लेकिन बिलावल साहब वो उधर ही पता कर लें, अस्पताल का ही पता कर लें। या पानी अजियत है, अजाब है, बीमारी फैल रही है और कोई मदद के लिए पुरसाने हाल नहीं है। वैसे मैं एक दस्तबस्ता दरखास्त करूंगा, मैंने पहले भी की है, कि मेक अ कॉल टू खुर्शीद शाह साहब, डू मी अ फेवर, मेक अ कॉल टू जाम इकरामुल्लाह दारेजो साहब और खुर्शीद शाह साहब। उनको बुलाएं, अपने सामने बिठाएं और उनसे पूछें कि मेरी पन्नू आकिल की आवाम आपकी मौजूदगी में ख्वार क्यों हो रही है, और अगर हो रही है तो आप खुद विजिट करें। हो रही है तो नाउ दिस इज द टाइम कि अल्लाह ने आपको दोबारा इज्जत दी है, आपको दोबारा काम करने का मौका मिला है। इस दफा गरीब की जरूर सुनिएगा।